مدنی مذاکرہ ہے شریعت کا خزینہ، اخلاق کا تہذیب کا طریقت کا خزینہ، مدنی مذاکرہ ہے، مدنی مذاکرہ، مدنی مذاکرہ ہے، مدنی مذاکرہ، مدنی مذاکرہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وقال الذین کفروا ربنا أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ نُزُلًا مِّنْ غَفُورٍ رَحِيمٍ آمنت بالله صدق الله العلي العظيم صلی علی نبینا صلی علی محمد پڑھیے صلی علی نبینا صلی علی محمد پڑھیے صلی علی نبینا صلی علی محمد پھر کے گلی کھائے کیوں دل کو جو عقل دے خدا دل کو جو عقل دے خدا تیری گلی سے جائے کیوں کہیے صلی علی نبینا صلی پڑھیے صلی علی شفیعنا صلی علی محمد الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین اما بعد فأعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله صلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وصحابك يا نور الله فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم جس نے مجھ پر ایک بار درود پاک پڑھا اللہ عز و جل اس پر 10 رحمتیں بیچتا ہے صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد پیارے باپا جان ہمیں ہفتے میں 2 چھٹیاں ہوتی ہیں ان میں ہمارا کیا جدول ہونا چاہیے یہ دارالمدینہ کی مدنی منع اور مدنی منیاں ان کو ہفتے میں 2 چھٹیاں ہوتی ہیں واہ تو مزے لگے ہوئے تو ان کو کیسے گزاریں ان میں دنیاوی اعتبار سے تو یہ ہوتا ہے کہ وہ سبق یاد کر رہا ہوتا ہے اور جو
उस्ताद या ये बहुत छोटे बच्चों को तो फिर बाजियां होती होंगी इनकी, तो बाजियां जो सबक दें उनको याद करना होता है। ये दुनियावी एतबार से जिसको ये लेसन बोलते हैं, लेसन जो दिया वो मतलब याद बच्चे करें, ये होता है। लेकिन हम चूंकि दारुल मदीना वाले ना, दारुल मदीना वाले ये दुनियावी स्कूल वाले नहीं है, तो इसलिए हमको तो मदनी मुन्नों को भी वो नमाजों की और सुन्नतों की तरगीब देनी है कि ये मदनी मुन्ने भी अपने हिसाब से, यानी कम से कम जो 7 साल का हो गया बच्चा, उनको तो यानी कि माँ बाप के लिए है कि नमाज का हुक्म दें, बच्चों को नमाज की तरगीब हो कि ये नमाजें पढ़ें। अगर 7 साल से छोटा भी नमाज के लिए खड़ा हो जाता है तो इसको मना भी नहीं है ना, तो ये नमाजों की तरकीब हो, फिर इनको कुछ ना कुछ पढ़ने का दिया जाए। अगर ये बाजियां ना देती हो तो इनको चाहिए कि इनको कुछ औरात दे दिए जाए। जैसे जुमेरात को अपने इज्तिमा में भी कुछ पढ़ने के औरात बताए जाते हैं, तो मिसाल के तौर पर अभी इनको इनकी नफ्सियात के मुताबिक पढ़ने का दिया जाए, जो इन पर बोझ ना पड़े और इससे इनकी आदत भी पड़े। मिसाल के तौर पर इनको ये पढ़ने का बता दिया जाए कि आपको रोजाना एक तस्बीह, 100 वाली तस्बीह, 33 वाली भी तस्बीह आती है और 500 वाली भी आती है, तो 100 वाली तस्बीह में पढ़ना है या अल्लाह, ये इनके लिए बोझ नहीं पड़ेगा। 100 वाली तस्बीह या अल्लाह, और 100 वाली तस्बीह पढ़नी है या रसूल अल्लाह, 100 मरतबा या अल्लाह, और 100 मरतबा पढ़ना है या रसूल अल्लाह। या रसूल अल्लाह 100 बार रोजाना पढ़िए, इसकी बरकतें बेशुमार हैं। सफेद दाग, जुजाम यानी कोड़ या बरस, ये भी एक मरज है चमड़ी का, तो सफेद दाग, जुजाम यानी कोड़ या बरस का मरीज अय्याम 20 यानी चांद की 13, 14 और 15 के रोजे रखे, और तीनों दिन इफ्तार के वक्त अव्वल और आखिर 11-11 बार दुरूद शरीफ के साथ यही विर्द यानी या रसूल अल्लाह 100 बार पढ़े, तो इंशा अल्लाह अज़्ज़ा वजल शिफा याब हो, उसको सेहत मिल जाए। और जिसे तबीबों ने लाइलाज करार दे दिया हो वो भी ये अमल करे तो इंशा अल्लाह शिफा पाए। हस्ब जरूरत 11 या 40 दिन बल्कि उम्र भर भी ये विर्द जारी रख सकते हैं। हर तरह का मरीज ता हुसूल शिफा विर्द जारी रखे। तब गुनाहों का मरज किसको नहीं है? मुझे तो बहरहाल जोरों पर है, तो यूं मतलब ये कि गुनाहों के मरीज भी अगर चाहे तो ये विर्द कर सकते हैं। अगर बिल्कुल यार सेहतमंद है, न जिस्मानी मरज है, न रूहानी मरज है, न गुनाहों का मरज है, तब भी या रसूल अल्लाह 100 बार पढ़ेंगे तो नुकसान तो नहीं, फायदा ही। ये इनको मतलब औरात दिए जाए और इनको बाद में पूछा जाए। और ज़ाहिर नसीब अगर ये पढ़ नहीं सकेंगे, शायद बहुत छोटे होते हैं, केजी नर्सरी के जो बच्चे होते हैं, शुरू की क्लास के, वरना इनको अगर इस्तिग़फ़ार की भी आदत डाली जाए, अस्तग़फ़िरुल्लाह, भले ये थोड़ी बार इसको पढ़ाया जाए, इसको रटाया जाए, अस्तग़फ़िरुल्लाह, फिर ला इलाहा इल्लल्लाह हो, इनको थोड़ी बार, जैसे कि 12 मरतबा तुमको अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ना है, 12 मरतबा ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ना है, और ला इलाहा इल्लल्लाह को या तो यूं कर लिया जाए कि पूरा कलेमा अव्वल कलेमा तय्यब जो है ये पढ़ा लिया जाए 12 मरतबा, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, ये पढ़ ले 12 मरतबा। 12 मरतबा पढ़ ले सल्लल्लाहु अला मुहम्मद, और 12 मरतबा पढ़ ले अस्तग़फिरुल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह। अच्छा, इनमें इनका बाजियां जहन भी बना सकती है कि ये 12 मरतबा क्यों, तो 12 मरतबा ये 12वीं शरीफ का इसमें इनको जहन दिया जाए, तो ये अभी से इनके जहन में अल्हम्दुलिल्लाह हमारे मामूलात जो है वो बैठेंगे। फिर ये कि या रसूल अल्लाह की तस्बीह 100, तो ये तो इंशाअल्लाह वो
ان کو بہت ہی پختہ ذہن ملے گا، یا رسول اللہ کہنے کا، مدینہ مدینہ ہو جائے گا۔ تو یہ اوراد 2 دن مدنی منی کو جو میں کہہ رہا ہوں یہ پڑھ لے گی، امید ہے کہ یا اللہ ہو 100 مرتبہ، یعنی ایک تسبیح، یا اللہ ہو کی ایک تسبیح، یا رسول اللہ یہ ایک تسبیح، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم 12 مرتبہ، صلی اللہ علی محمد 12 مرتبہ، اور استغفر اللہ 12 مرتبہ، اور پھر آخر میں صلی اللہ علی محمد 1 مرتبہ۔ یہ بہت مختصر اوراد ہے، یہ روزانہ ان کی اگر عادت پڑے ڈیلی پڑھیں، 2 دن کی چھٹیوں کا خاص کر ان سے انہیں کہ پوچھ لیا جائے، سختی نہ کی جائے، ترغیب دی جائے، تو انشاءاللہ ان کی ابھی سے اللہ اور رسول کا ذکر کرنے کی عادت پڑے گی۔ ورنہ یہ بچے کارٹونوں میں اپنے وقت ضائع کر رہے ہوتے ہیں، ان کو یہ کارٹون جنہوں نے ایجاد کی اللہ بس کیا کریں اس کو مطلب ہدایت دے، اب اور غیر مسلموں نے یہ ایجاد کیا لگتا ہے، اس میں جو تباہی مچائی جا رہی ہے اور جو عقائد بھی خراب کیے جا رہے ہیں، اس کے ذریعے کردار خراب کیے جا رہے ہیں، وہ جو تھوڑا بہت سمجھتے ہوں گے ان کو اندازہ ہوگا کہ یہ کتنا مطلب یہ بری چیز ہے۔ تو بچے ان میں بہت وقت برباد کرتے ہوں گے کارٹونوں میں، کھیل کود سے ان کو نہ روکا جائے۔ بچے کھیلنا تو ان کو ظاہر ہے کہ ان کے لیے ضروری ہوتا ہے، بھلے کھیلے لیکن یہ کہ کارٹون وغیرہ نہ دیکھیں، اور یہ اوراد اللہ کرے آپ کو یاد رہ جائے، لکھ لیں۔ خوبصورت انداز میں اور بہت ہی پیارے پیارے اور میٹھے میٹھے مدنی پھول، نہ صرف میں کہتا ہوں کہ صرف دارالمدینہ کے طلباء اور دارالمدینہ کے اسلامی بھائیوں کے لیے اور باجی اور انتظامیہ مجلس کے لیے، بلکہ شاید ہو سکتا ہے کہ اس سے دنیا کے اور کئی ادارے فائدہ اٹھا سکیں کہ کس قدر بہتر انداز میں یہ جس کو ہوم ورک کہتے ہیں تو یہ ہمیں دیا گیا اور اس طرح تربیت دی گئی۔ اس میں والدین کو بھی بپا چاہیے کہ وہ اس کو خوش دلی کے ساتھ لیں اور اپنے بچوں کو اس میں لگائیں۔ یہ اتنا سہل انداز میں نے پہلے سے توجہ نہیں تھی میری، تو وہ مطلب اس کو اگر والدین بھی پڑھیں گے نا، اس کی برکتیں ان کو بھی ملیں گی، ماں باپ بھی پڑھیں اس کو انشاءاللہ فائدہ اٹھائیں گے، ہمارے جامعات کے طلبہ پڑھیں، ہمارے مدارس المدینہ کے طلبہ پڑھیں۔ اگر یہ آسان سے اوراد ان میں دے دیے جائیں گے نا تو انشاءاللہ اس کی برکتیں بہت ہیں۔ آپ جو تربیت کی بات فرما رہے ہیں کہ جس طرح مطلب کہ مدنی منوں مدنی منیوں کی تربیت ہو، تو اسی عمر سے اگر جیسے کہ نگاہوں کی حفاظت کہ بیٹا نگاہ نیچے رکھ کر بات کریں یا یوں بات کریں، کیونکہ ہمارے یہاں عموماً جو دارالمدینہ بڑے حفاظ ہیں، کیونکہ ایک تو وہ ہے جو کہ دارالمدینہ مدنی منوں مدنی منیوں کا ہے، دارالمدینہ جو اسلامک اسکولنگ سسٹم ہے اس کے حوالے سے، دوسرا یہ کہ یہ جو بڑے مدنی منوں مدنی منیاں ہیں تو اس کے حوالے سے بھی الحمدللہ ہمارے ہاں جو نظام ہے، تو یہ اگر یومیہ قفل مدینہ کے حوالے سے بھی اگر ترغیبات کا سلسلہ جاری رہے، پھر نگاہوں کے قفل مدینہ کا سلسلہ بھی جاری رہے، تو کیا بہتر نہیں ہے پاپا کہ یہ بھی تربیت کا سلسلہ رہے؟ اگر ایسا ہو جاتا ہے تو میرا خیال ہے ہمارے دارالمدینہ اور مدارس و جامعات سے اولیاء کرام مطلب اٹھیں گے۔ زبان اور آنکھوں کے قفل مدینہ کا مدنی چینل میں بتایا جاتا ہے، بار بار بتایا جاتا ہے، لکھ کر بھی دیا لیکن سب پڑھتے نہیں ہیں ظاہر ہے، تو اس لیے وہ یوں ترکیب تھوڑی، اللہ کرے یہ ایسی کوئی تو باجی ہوگی اللہ کی نیک بندی، کوئی تو نیک بندہ مدرس یا استاد ہوگا کہ جو ہماری اس قرآن کو سمجھے، دنیا بہت سارے فتنوں سے بچ جائیں گے دنیا ہمارے بھر بچے۔ کی اسکول ہے جو ہے اس میں دنیا میں کسی ایک اسکول میں ہونے والا نگاہوں کی حفاظت کا ذہن رکھنے والے مدنی منع کا دل خراش واقعہ بیان کر دوں میں ہاں کہ کسی ملک میں ایک اسکول میں وہ طالب علم نوجوان ہے، سگے 15-16 سال کی عمر ہوگی اس کی، تو مجھے اس کے والد صاحب نے بتایا کہ میرا بیٹا اسکول میں گیا تو اس سے کچھ پوچھا گیا تو میرے بیٹے نے نگاہیں نیچی کر کے جواب دیا، تو جو ٹیچر فیمیل تھی نا، عورت ٹیچر تھی جس کو ہم باجی بولتے ہیں، تو اب اس نے کہا کہ
کیونکہ وہاں کا ماحول یہ ہے کہ اگر بچہ طالب علم نگاہیں جھکا کر بات کرے نا تو اس کا مطلب ہے کہ یا تو یہ کوئی چیز چھپا رہا ہے یا یہ جھوٹ بول رہا ہے یا کوئی چیز ہے ضرور اس کے اندر کہ کیوں نگاہیں اٹھا کر آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات نہیں کر رہا. تو اس نے کہا کہ تم مجھ سے نگاہیں اٹھا کر بات کیوں نہیں کرتے؟ تو اس نے کہا کہ ہمارا جو مذہب اسلام ہے وہ اس طرح کا ہمیں درس دیتا ہے نگاہیں نیچے رکھنے کے حوالے سے، کیونکہ وہ طالب علم مدنی چینل دیکھتا تھا اور مدنی چینل پر اس کو نگاہیں نیچے رکھنے کا ذہن دیا گیا. لیکن وہ جو پڑھانے والی تھی اس نے اس کا مطلب وہ بات قبول ہی نہیں کی اور اس نے اس کے اوپر جو ہیڈ جو اس کے ہوتے اسکول کے اس کو کمپلین کی. کمپلین کرنے کے بعد وہ طالب علم کو بلایا گیا اور اس کو گویا کہ اس معاملے میں تنبیہ کی گئی کہ اگر آپ اس طرح مطلب کہ نگاہیں جھکا کر بات کرو گے اور نظر ملا کر بات نہیں کرو گے تو ہم آپ کا نام آپ کے اسکول سے خارج کر دیں گے. یہ ماحول کے ہوتے ہوئے جو دنیا میں یہ مجھے بھی اب پتا چلا کہ ایسا ہے کہ نگاہیں جھکا کر یا نگاہیں نیچی کر کر اگر بات کی جائے تو اس کا یہ تاثر لیا جاتا ہے کہ یہ کچھ چھپا رہا ہے. تو اب مطلب کہ اتنا جب بگاڑ پیدا ہو رہا ہے تو یہ نگاہیں نیچی رکھنے کی جو ادا ہے یہ ادا کو اگر ہم دارالمدینہ میں بھی نہیں لائیں گے تو پھر یہ تبدیلی اور چینجز آئے گی کیسے؟ تو میرا واقعہ بیان کرنے کا ایک مقصد یہ بھی تھا کہ اس طرح دنیا کے بدلتے ہوئے دل خراش واقعات کو سامنے رکھ کر ہمارے اندر کوئی مدنی ضد پیدا ہو کہ ہم انشاءاللہ تعالی اپنی آنے والی نسلوں کو نگاہیں نیچی رکھنے والا بنائیں گے. جو نگاہیں نیچی رکھنے کی جن کو عادت بن گئی ہو کہ وہ نگاہیں نیچی رکھے. تو اس میں انشاءاللہ امیر سنت کے مدنی پھولوں پر اگر پڑھانے والے پڑھانے والیاں چاہے وہ دارالمدینہ میں ہوں، جامعۃ المدینہ میں ہوں، مدرسۃ المدینہ میں ہوں، اگر یہ سب اس کو اللہ کرے لے لیں، میں زبان آنکھ وغیرہ کے قفل مدینہ کے حوالے سے اگر کوئی بہت پیارا انداز ہم لے کر چلنے میں کامیاب ہو جائیں تو مدینہ مدینہ ہو جائے گی. اس وقت امیر سنت نے جس سوال کا جواب دیتے ہوئے جو مدنی پھول عطا فرمائی یہ سمجھیے کہ یہ ہماری مطلب کہ جو کرنٹ جنریشن اور اپ کمنگ جنریشن جو موجودہ جنریشن ہے وہ اور جو آ رہی ہے وہ ان دونوں کو امیر سنت گویا کہ ایک طرح سے تحفظ فراہم کر رہے ہیں اور جو ماں باپ کا جو بہت بڑا جو درد ہے اس کو گویا کہ تقسیم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور درد ان ماں باپ کو زیادہ ہے جو احساس رکھتے ہیں ورنہ احساس بھی نہیں ہے عموماً. تو یہ دیکھا گیا ہے. اور جس کو یوں کہنا چاہیے کہ پھول کی پتی سے کٹ سکتا ہے ہیرے کا جگر، پھول کی پتی سے کٹ سکتا ہے ہیرے کا جگر، مرد ناداں پر کلام نرم و نازک بے اثر. والی بات ہوتی ہے کہ پڑھی ہوئی عادت نکلتی نہیں. اتنے پڑھی ہوئی عادت نکل سکتی ہے، اس وقت تک نہیں نکل سکتی جب تک بندہ سیریس نہ لے. اپنے اوپر سیریس لے لے نا تو یار وہ پہاڑ بھی ہٹ جائے اپنی جگہ سے. یعنی جس بات کی اہمیت ہے مجھے کرنا ہے تو ہو جاتا ہے. مجھے یہاں دکان کھولنی ہے تو دکان کھل جائے گی. مجھے فلاں جگہ وہ سروس لینی ہے بس تو بھاگ دوڑ کرے تیاری کرے تو بعد اوقات کر جاتا ہے. یعنی جو امتحان دیتے طلبہ ان سے آدمی درس لے کہ امتحان میں اس کو اعلیٰ نمبر لینے ہوتے تو رات دن وہ ایک کر ہی دیتا ہے نا طالب علم اور پورا زور لگاتا ہے، اسٹڈی کرتا ہے، ادھر بھاگتا ہے ادھر بھاگتا ہے، آخر کار وہ پاس ہو ہی جاتا ہے. تو سیریس لے بندہ تو کوئی چیز ناممکن تھوڑی ہے تو سیریس لے بس. تو اللہ کرے کہ وہ عادت پڑ جائے کیونکہ قرآن کریم میں یہ تو مطلب ہے کہ ترغیب ہے نا وہ کہ نگاہ نیچی رکھنے کی ترغیب ہے. حدیثوں میں نگاہ نیچی رکھنے کی ترغیبات تو موجود ہی ہیں، سورہ نور میں موجود ہے. جی ہاں کہ بعض مواقع پر وہ نگاہ نیچی رکھنی ہوتی ہیں خاص کر. تو اس کے علاوہ بھی اگر کوئی نگاہ نیچی رکھے تو حرج کیا ہے اس میں؟ تو ادھر ادھر پریشان نظری یہ تو ویسے بھی اچھی بات نہیں ہے، بلا ضرور ادھر ادھر دیکھنا. پریشان نظری کا تو امام غزالی نے لکھا ہے کہ وہ قیامت کے دن حساب ہوگا. بلا ضرورت دیکھنا کہیں تو اس کا حساب ہوگا قیامت کے روز. اللہ توفیق دے، اللہ کرے دل میں اتر جائے میری بات. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. کیا ہی اچھا ہو کہ ہم اپنے مدنی چلے گئے ناظرین کو گود کا جھنڈا نہ دکھا دے. اللہ میری گود میں تو تکیہ. چلیے باپا ہمارا جھنڈا تیار ہے باپا. آئیے دیکھتے ہیں میرے گود کا جھنڈا اونچا رہے گا، میرے گود کا جھنڈا اونچا رہے گا، پیر
का झंडा, तेरे मुर्शिद का झंडा, बगदाद वाले का झंडा ऊंचा रहेगा, तेरे पीर का झंडा ऊंचा रहेगा, वलियों के सरदार का झंडा ऊंचा रहेगा, पेशवाए औलिया का झंडा ऊंचा रहेगा। इंशाअल्लाह ये झंडा मैं तो नियत करता हूँ कि मेरे घर पे 11 झंडे ले रहा सुभान अल्लाह। आए तो मैं इंशाअल्लाह इसको तरकीब बनाऊंगा। 11 झंडे घर पे लगाने की नियत की है इंशाअल्लाह 11वीं के सारे महीने के लिए। बरोज़े क़ियामत हमें अपने झंडे, बरोज़े क़ियामत हमें अपने झंडे, बरोज़े क़ियामत हमें अपने झंडे, बरोज़े क़ियामत हमें अपने झंडे तले दीजिएगा जगह से आज़म, तले दीजिएगा जगह से आज़म। ये झंडा और साथ में आपने मजार शरीफ की शबी गुम्बद शरीफ देखा, तो ये जो गुम्बद शरीफ है ना, इस पर जो रंग है ये इसको गालिबन लाइट ब्लू है ना, लाइट ब्लू कहेंगे, फिरोजी कलर। और मेरे पास भी इत्तेफाक से जो इस वक्त आप तकिए पर जो कवर देख रहे हैं, ये कवर नहीं है, इत्तेफाक से तौलिया है। ये कल बैठे बैठे तो ज़हन बना इसका कि वो झंडे होने चाहिए। खैर, तो ये भी इत्तेफाक से वो मजार शरीफ के रंग के काफी मुताबकत रखता है। तो यूं ये झंडे का ज़हन बना, तो फिर ये ज़हन निगरानी शूरा ने दिया कि गुम्बद शरीफ के बिल्कुल यानी के ऐन मुताबिक हो, और जो डिजाइनिंग है गुम्बद शरीफ पर वो भी होनी चाहिए। सुभान अल्लाह। नहीं समझ में आ गया? अरे चलो ये तो बहुत मदीना मशवरा है। तो जो हमने रातों रात तरकीब की इस्लामी भाई से, ये डिजाइन ऐसी होनी चाहिए बिल्कुल गौस पाक का रोजा याद दिला दे, और साथ में हमारे मदनी चैनल वालों ने गौस पाक का गुम्बद भी रख दिया, तो ये ऑटोमेटिक ये एक लैंग्वेज होती है, ये एक जबान है कि इससे आदमी फौरन समझ जाएगा कि झंडे का रंग क्यों ऐसा। अगर ये मजार शरीफ न दिखाया जाता और ये झंडा, तो फिर लोग सवाल करते कि यार ये कौन सा रंग है और इसमें क्या हिकमत है। तो ये ऑटोमेटिक एक खामोश जवाब है कुफले मदीना वाला। ये हिकमत ये है कि गौस पाक के गुम्बद का इस कपड़े पर साया पड़ा और ये झंडा ऐसा हो गया। अल्हम्दुलिल्लाह। अब जो दूसरे भी ज़ाहिर के रोजगार के लिए हो सकता है कि साईं भाई इसको बनाए बेचे, तो अब ये तरह तरह के इस पे ले आएंगे। कोई मजार बनाएगा इस पर गौस पाक का, कोई गौस पाक का नाम मुबारक लिखेगा। अब ये सब है तो जायज, लेकिन वो दिल फिर यूं जलेगा कि वो लोग यूं फिर बेहतियाती बहुत करते हैं, घर पे ले रहा कर फिर उतारते नहीं है, तो फिर वो शहीद हो जाता है, फिर बादों का परिंदे बीट कर देते हैं, फिर मजा नहीं आएगा। तो इसलिए जैसा झंडा आपको सिंपल स्क्रीन पर दिखाया, तो कम से कम जो दावत इस्लामी से मोहब्बत करते हैं उनकी खिदमत में अर्ज है कि वो इसी रंग का झंडा एक ही तरह का वो लहराए। सारी दुनिया में यही रंग गौस पाक के मदार का एक्यूरेट रंग जो है ये आप ले आए, ठीक है ना। तो इंशाअल्लाह इससे मजीद यानी कि वो यकसानियत इसमें होगी, तरह तरह की तराश खराश न निकालने की मदनी इल्तिजा है। आगे आपकी मर्जी है। शहबाज खिताबत गौसे आज़म, फानूस हिदायत गौसे आज़म, बेकस की हिमायत गौसे आज़म, बेबस की राहत गौसे आज़म, सरताब शराफत गौसे आज़म, दरियाए करामत गौसे आज़म, बहर सखावत गौसे आज़म, हम पे इनायत गौसे आज़म, रहनुमाए शरीयत गौसे आज़म, शाह तरीकत गौसे आज़म, अल्लाह की
رحمت غوث اعظم اے رب کی نعمت غوث اعظم اے باعث برکت غوث اعظم صاحب عزت غوث اعظم سلطان ولایت غوث اعظم باز کتابت غوث اعظم دوسرے ہدایت غوث اعظم کٹ کی حمایت غوث اعظم بس کی حراحت غوث اعظم سلطاب شرافت غوث اعظم ضیاء کرامت غوث اعظم خیر سخاوت غوث اعظم ہم سے عنایت غوث اعظم نمائے شریعت غوث اعظم شاہ طریقت غوث اعظم خدا کی رحمت غوث اعظم رب کی نعمت غوث اعظم باعث برکت غوث اعظم صاحب عزت غوث اعظم غوث اعظم غوث اعظم غوث اعظم مرحبا غوث اعظم مرحبا یا غوث اعظم مرحبا یا غوث مرحبا یا غوث مرحبا یا غوث اعظم المدد یا غوث اعظم المدد یا غوث اعظم المدد یا غوث اعظم المدد یا غوث المدد فیضان غوث اعظم جاری رہے گا ایک کتنا پیارا غوث کا جھنڈا دیکھو دیکھو غوث کا جھنڈا پیارا پیارا غوث کا جھنڈا کتنا اونچا غوث کا جھنڈا کتنا نرالا غوث کا جھنڈا نیلا نیلا غوث کا جھنڈا نیلا نیلا غوث کا جھنڈا نکھرا نکھرا غوث کا جھنڈا اتنا ہے پیارا غوث کا جھنڈا رسائے اجیالا غوث کا جھنڈا نورانی نورانی غوث کا جھنڈا اے نور نور غوث کا جھنڈا اونچوں میں اونچا غوث کا جھنڈا اچھوں میں اچھا غوث کا جھنڈا بچے کا جھنڈا غوث کا جھنڈا بچے کا جھنڈا غوث کا جھنڈا اولیاء کا جھنڈا غوث کا جھنڈا میرے مرشد کا جھنڈا غوث کا جھنڈا میرے پیر کا جھنڈا غوث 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 کا جھنڈا مدنی مذاکروں میں ہفتہ وار اجتماع میں انشاءاللہ 11ویں شریف میں غوث کا جھنڈا ہاتھوں میں انشاءاللہ یہ دیوانے لہراتے رہیں گے انشاءاللہ عز و جل بابا آنے دو بس شیطان کی خیر نہیں ہے انشاءاللہ جھنڈا آئے اتنی دیر ہے شیطان کے خلاف جنگ مدنی بہار السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں عرفان بات کر رہا ہوں جرمنی سے. میرا حضرت صاحب سے یہ سوال ہے کہ میں نے پہلے تھوڑی داڑھی رکھی تھی اور اب الحمدللہ انشاءاللہ عز و جل مٹھی بھر داڑھی رکھنے کی نیت کرتا ہوں اور حضرت صاحب سے دعا چاہتا ہوں کہ وہ میرے لیے دعا فرمائے. اللہ آپ کو استقامت نصیب فرمائے. جب تک چھوٹی رکھی یا منڈوائی ایک مٹھی سے گھٹائی کیونکہ یہ گناہ تھا تو اس کی توبہ بھی واجب ہے. توبہ بھی کر لیجئے اور سارے ناظرین حاضرین اپنا ذہن بنائیے. زندگی کا بھروسہ نہیں ہے. جس حال میں مریں گے اسی حال میں قیامت کے دن اٹھیں گے. تو یہ کیسے آپ کو گوارا ہوگا کہ بارگاہ رسالت میں حاضر ہوں مگر ان کے دشمنوں جیسا چہرہ لے کر. توبہ توبہ. میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا یہ فرمان دل نشین کر لیجئے کہ فرماتے ہیں صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم مجھے پست کرو، داڑھیوں کو معافی دو یعنی بڑھنے دو، اور یہودیوں جیسی شکل مت بناؤ. تو یہ کیسے گوارا ہوگا آپ کو، یعنی کیسے موافق آئے گا اور کتنی اس وقت ندامت ہوگی کہ دشمنان مصطفیٰ جیسا چہرہ، یہودیوں جیسا چہرہ لے کر بارگاہ خداوندی میں، بارگاہ مصطفی میں حاضر ہوں گے. تو ابھی سے چہرہ سجا لے. بعد میں نہیں. زندگی کا بھروسہ نہیں ہے. موت آج اور ابھی آ سکتی ہے. تو آج اور ابھی نیت کر لیجئے. جب تک منڈوائی اور گھٹائی ایک مٹھی سے ارادتن تو توبہ کر لیجئے. جن کی نہیں آئی یا چھوٹی ابھی نکلی ہے پوری ایک مٹھی نہیں بھی، ان پر کوئی الزام نہیں ہے، ان کو گناہ نہیں ہے، ان کے ہاتھ میں نہیں ہے نا. ان کی تو نیت یہ ہے کہ ہم پوری رکھیں گے. تو یہ بھی نیت کرنی بھی چاہیے. اچھی نیت کا ثواب ملے گا. اور ابھی جو چھوٹی رکھی ہے اس کا بھی ثواب ملے گا. جن کی نکلی نہیں ہے پوری، جنہوں نے توبہ کر لی اور بڑھانی شروع کر دی، وہ بھی اس کا گناہ بھی رک جائے گا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
मेरा नाम अमजद खान अत्तारी, हिंद शाफई काबिना तरबियती कोर्स 63 दिन के लिए नागपुर शहर के अंदर इंशाल्लाह दाखिला लिया हूँ। कि प्यारे बाबा जान, आपकी बारगाह में ये सवाल है कि हमारे इलाक़ों में और दीगर जगहों के अंदर छिल्ले वगैरह बनाकर वहाँ पर फातिहा खानी और नियाज करते हैं, ये कहाँ तक दुरुस्त है, जायज़ है या नहीं? रहनुमाई फरमाई। और प्यारे बाबा जान, हमारे शहर के लिए दुआ फरमाई। ये छिल्ले बनाकर इन्होंने सवाल में कोई नियाज का पूछा है, तो ये छिल्ले क्या होते हैं? हमारे यहाँ छिल्ले जो घरों में बनते हैं रमजानों में खासकर, उसमें अंडा, आटा और चीनी डालकर वो तेल या घी लगाकर तवे पर इसमें वो महलूल आटे, अंडे और चीनी का महलूल डालते, वो जो भी मुरक्कब बन गया लिक्विड, वो डालकर उसका छिल्ला बनता है, इसको छिल्ला बोलते हैं। अब ये खुदा जाने ये इन्होंने इनके छिल्ले से क्या मुराद हो। तो जो भी हो, जो भी जायज ग़िज़ा है, हलाल ग़िज़ा है, उस पर गोश्त पाक की नियाज करने में कोई हर्ज नहीं है। जैसे कि वो रजब 22 रजबुल मुरज्जब हमारे यहाँ सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के कुंडे भरे जाते, खीर पूरियां भी इसको बोलते हैं, तो इस पर नियाज दिलाई जाती है। तो अगर इन चीजों को कोई वाजिब ना समझे, जरूरी ना समझे, तो जायज है। और जरूरी अगर समझता है कि वाजिब है, इसके अलावा तो ईसा हो नहीं सकता, तो गुनाहगार है। कि इसने शरीयत पर एक तोहमत बांधी कि शरीयत ने जब इसका हुक्म नहीं दिया तो ये क्यों, मतलब ये है कौन कहने वाला कि वो छिल्ले के अलावा या खीर पूरी के अलावा ईसा हो ही नहीं सकता, ठीक है ना। तो इसलिए वो छिल्ला अगर कोई हलाल ग़िज़ा है तो इससे नियाज गोश्त पाक की हो सकती है। वल्लाहु तआला अअलम व रसूलुहु अअलम। अज़्ज़ा व जल्ल व सल्लल्लाहु तआला अलैहि व सल्लम। सल्लू अलल हबीब। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। व अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहम्मद अरशद अत्तारी अर्ज कर रहा हूँ बहावल नगर से। मेरा सवाल ये है कि बाद लोग मैंने देखा है कि चाय पीने से पहले जो उस पे मलाई आ जाती है उसको निकाल लेते हैं। इसके बारे में मैं पापा जान से सवाल करता हूँ कि इसके बारे में हमें कुछ इरशाद फरमाएं। चाय के ऊपर मलाई तो बेटा दूध पर आती है। चाय के ऊपर एक तह जरूर जमती है जिसका रंग मलाई जैसा तो नहीं होता, डार्क रंग होता है। तो ये जो तह जमती है, इसके बारे में किसी हकीम का कौल सुना था कि अगर ये 100 कप की बालाई, ये ऊपर की जो भी तह है, चलो उसको मलाई कह लेते, आपने मलाई कहा तो 100 कप की चाय के ऊपर की ये मलाई जो है अगर किसी बिल्ली को खिला दी जाए तो इसमें इतना जहर होता है कि ये बिल्ली इससे मर जाए। ये किसी हकीम का कौल है, कोई किताब में नहीं पढ़ा, किसी इस्लामी भाई ने मुझे बताया था। तो यूं ये मलाई या तह जो भी इस चाय की है तो इसको निकाल देते हैं। अब अगर कोई हकीम इसके अक्स उलट कि भाई इसमें कोई ग़िज़ाइयत ज्यादा होती है, ताकत होती है, तो फिर हम मलाई को तहफ़्फ़ुज़ दे देंगे, प्रोटेक्शन दे देंगे। वल्लाहु तआला अअलम व रसूलुहु अअलम। अज़्ज़ा व जल्ल व सल्लल्लाहु तआला अलैहि व सल्लम। सल्लू अलल हबीब। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। व अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम सैयद मोहम्मद नईम है। काबिल इस्लामी का चैनल बहुत गौर से और शौक़ से देखता हूँ और इससे बहुत सी दीनी मालूमात मिलती हैं और मेरे घर वाले भी, बच्चे भी सब बड़े शौक़ से देखते हैं। और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला इनको दिन दुगनी और रात चुगनी तरक्की अता फरमाए, आमीन। मेरा हज़रत साहब से ये सवाल है कि ख़रीद व फ़रोख्त के हवाले से ये फरमाएँ कि कसम खाना कहाँ तक जायज़ है और इस हवाले से मेरी रहनुमाई फरमाएँ। ख़रीद व फ़रोख्त में इन्होंने कसम खाने से मुतल्लिक़ कहा है। ख़रीद व फ़रोख्त में झूठी कसम तो वैसे भी
جو ہے وہ جائز نہیں ہے، اور خرید و فروخت میں اگر جھوٹی قسم کھائی ہے تو یہ جھوٹی قسم کھانا بھی گناہ ہے، اور حدیث پاک میں آیا کہ یہ قسم سودا تو بکوا دیتی ہے لیکن برکت مٹا دیتی ہے۔ اور ایک اور حدیث پاک میں بھی سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے فرمان کا مفہوم یہ ہے کہ بروز قیامت اللہ تبارک و تعالیٰ 3 اشخاص کی طرف نظر رحمت بھی نہیں فرمائے گا، ان سے کلام بھی نہیں فرمائے گا، اور ان کو پاک بھی نہیں فرمائے گا۔ ان میں سے ایک شخص وہ بھی ہے کہ جو تجارت میں جھوٹی قسمیں کھاتا ہے۔ تو جھوٹی قسم اگر کھاتا ہے تو یہ جھوٹی قسم کھانا ویسے بھی گناہ ہے اور تجارت میں بھی گناہ ہے، اور نقصان یہ ہے کہ برکت مٹ جائے گی۔ اور اگر کسی معاملے میں سچی قسم کھانی پڑ جائے تو پھر اس صورت میں تجارت میں بھی سچی قسم کھائی جا سکتی ہے، مگر بات بات پر سچی قسمیں بھی نہ کھائی جائیں، اس کی بھی پذیرہ ہی نہیں ہے، بلکہ اس کی بھی ممانعتیں موجود ہیں جو بات بات پہ یہ مطلب ہوتی ہے، منہ پہ ہوتا ہے، واللہ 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 میں اللہ کی قسم یا خدا کی قسم میں جھوٹ نہیں بولتا، میری اتنے کی خرید ہے، واقعی چلو اتنے کی خرید ہے، خدا کی قسم مجھے اتنا نفع ملتا ہے۔ تو یہ سچی قسمیں بھی بات بات پر جو لوگ کھاتے ہیں، یہ عادت اچھی نہیں ہے کہ پھر جھوٹی بات پر بھی قسمیں نکل جائیں تو پتہ بھی نہیں چلے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ آمین۔ جہاں تک مجھے یاد آ رہا ہے امام شافعی علیہ رحمۃ اللہ القوی کا ارشاد پڑھا ہے میں نے کہ میں نے کبھی زندگی میں سچی قسم بھی نہیں کھائی، قسموں سے اتنا بچتے تھے۔ یہ میں اپنی ایسا یاد پڑتا ہے مجھے قسم کے بارے میں۔ مدنی پھول، یہ مکتبۃ المدینہ کا مطبوعہ رسالہ مدنی چینل کے اسکرین پر دکھایا جا رہا ہے، اس کا نام۔ یہ رسالہ پڑھنے والا ہے، اور یوں کہہ سکتے ہیں کہ اس میں فرائض علوم ہے کہ قسم کا کھانا کیسا، اچھا پھر قسم کس کی کھائی جائے اور کس کی نہ کھائی جائے، پھر یہ کہ قسم کا کفارہ کیا ہوتا ہے اور کب کفارہ ہوتا ہے کب نہیں ہوتا، وغیرہ وغیرہ، اس میں بہت تفصیلات ہیں۔ قسم کے بارے میں یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ جامع ترین رسالہ ہے، اس کو تو پڑھنا بلکہ حفظ کرنا چاہیے، کیونکہ قسم سے واسطہ بہت پڑتا ہے ہم لوگوں کو، قدم قدم پر واسطہ پڑتا ہے۔ تو امید ہے کہ جنہوں نے نہیں پڑھا وہ اس کو ضرور پڑھیں گے۔ یہی رسالہ مکتبۃ المدینہ کی مطبوعہ کتاب نیکی کی دعوت میں بھی موجود ہے۔ صفحہ 161 پر یہ شروع ہوتا ہے یہ رسالہ نیکی کی دعوت کے اندر۔ مرحبا، صلو علی الحبیب سبحان اللہ۔ اگر شوہر اپنی بیوی کو 1000 روپے کی ساڑی لائے اور ماں کو 500 کی لائے تو کیا ماں باپ کی نافرمانی؟ شوہر اپنی بیوی کے 1000 روپے کی لیے بیوی کو ماں کو 500 روپے کی 500 والی دی، ساری دی، ساڑی، وہ بھی ساری دی ہے، ساری دی یا ساری دی، ساڑی اگر وہ ہے کہ جس میں بدن نظر آتا ہے پھر تو لفڑے والی ہے، ماشاءاللہ۔ ساڑی یہی ہوتی ہے نا، تو یہ ساڑی دینا کیسا؟ ساڑی کے اوپر کوئی اور لباس ہوتا ہو تو کچھ صورت بنے گی بچت کی، ورنہ تو خالی ساڑیاں پہن کے جو گھومتی ہیں بدن نظر آتا ہوتا ہے، توبہ یہ تو جائز ہی نہیں ہے۔ تو لکھتا کہ اسلام بھائی مزید جواب ارشاد فرما دیں۔ اس میں والدہ کی کوئی بے ادبی تو نہیں ہے، اور نہ ہی جو ہے وہ یہ سمجھا جائے گا کہ والدہ اپنا بیوی کو والدہ پر ترجیح دی ہے، کیونکہ والدہ بیوی کو کوئی مہنگی چیز خرید کر دینے سے والدین کی بے ادبی نہیں ہوتی ہے، بشرط یہ کہ وہ حقیقی طور پر اگر اپنی بیوی کو والدہ پر ترجیح دیتا ہے اور سمجھتا ہے، فوقیت دیتا ہے، والدین کا کہنا نہیں مانتا، تو اس صورت میں نافرمانی ہوگی، ورنہ چیز مہنگی یا سستی خرید کر دینے میں کوئی نافرمانی والا پہلو نہیں ہے۔ ماں کو ایسا لگے نہیں کہ میرے کو صاحب سستی دے ڈالی نے اس کو مہنگی، اگر یہی کام الٹا کرتا نا، ماں کو 1000 والی دیتا نا اس کو 500 والی دیتا، تو پھر جو گھر میں مطلب جو اتھل پتھر ہوتی نا وہ 500 روپے جو سستی
कपड़ा दिया ना तो 500 का बर्तन है टूटता, 1000 उसको पूरा करना था फिर। तो फिर बीवी खुद नाफरमान हो जाती। 500 की दिलाई और बीवी को 1000 की दिलाई, तो ये बात तो होगी कि बीवी ने मेरे बेटे पर कुछ करवा के अपने बस में ले लिया। मैंने इसको पाला पोसा बड़ा किया और शादी भी मैंने करवाई, ये सब बीवी को दे देता है। अच्छा, अगर बहू की जबान थोड़ी लंबी हो ना तो फिर अगर ये कंप्लेन आई ना कि मेरे को 500 की दी, तो फिर अगर उसको बहू की जबान लंबी हो तो बहू को बोलेगी अब इस बुड्ढी को 1000 रुपए की साड़ी पहनने की जरूरत क्या है? मैं ठीक है, हमने पहना तो ये तो बुड्ढी हो गई, जब ये जवान थी तब पहनती होगी तो हम कुछ बोले इसको। तो ये घर में जो फिर मसला हो ना, तो क्या सज्जाद भाई ऐसा नहीं है वो 500 की उसको देवे, 1000 की उसको देवे, दोनों को 1000 की देवे? यार साड़ी लाने की जरूरत क्या है यार? मती बुड़का लेकर आवे ना, दोनों को दे दे। इसमें वैसे दिल आजारी की सूरत का इम्कान कवी है, क्योंकि इन्होंने दिल आजारी के साथ इसको मुक़य्यद किया है जवाब को। दिल आजारी की सूरत इसमें काफी हो सकती है, बेअदबी की सूरत भी इसमें मुमकिन है। अब क्योंकि इस तरह के जुज़ियात किताबों में आमतौर पर मिलते नहीं है, तो अपनी समझ से आदमी दूसरे जुज़ियात को पेश नजर रखकर जवाब देता है। तो मैं एक जुज़िया पेश करता हूँ, पता नहीं ये कबूल होगा या नहीं होगा। फतवा रज़िया शरीफ में यानी जो मैं अपनी याददाश्त के मुताबिक अर्ज कर रहा हूँ कि जैसे किसी बुजुर्ग का तज़किरा भी है और सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी जिक्र खैर है, तो सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसे लिखने वाले ने या बोलने वाले ने कम अलकाब लिखे वहां और बुजुर्ग के लिए ज्यादा अलकाब लिखे। मिसाल से यूं समझे कि सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए लिखा ताजदार रिसालत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और जब बुजुर्ग का या अपने पीर का तज़किरा किया तो शेख शरीअत व तरीक़त, आफताब विलायत, माताब हकीकत, सो तो ये मतलब आला हज़रत की बारगाह में अर्ज किया गया कि ये कैसा। तो आला हज़रत ने, जो मुझे याद पड़ता है, इसको अदब के खिलाफ करार दिया कि सरकार की शान और पीर की शान का फर्क करना चाहिए या बुजुर्गों की शान का फर्क करना चाहिए कि अगर किसी को ज़ाहिर शान मिली भी तो किसके कदमों की बरकत है ना। तो यूं सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब साथ में तज़किरा हो और दूसरों का तज़किरा हो तो अलकाब देने तो सबसे ज्यादा सरकार को अलकाब दिए जाए और बाकी वालों को इससे कुछ कम हो। और ये वो मदनी फूल है आला हज़रत का, अल्लाह इन पर करोड़ों रहमतें नाज़िल फरमाए। बड़ा मसला समझा दिया कि मतलब वो समझ में आता है कि अकल में आएगा कि ये समझ में आता, ये होना चाहिए कि जैसे कि अब बाप है, एक तरफ बाप है, दूसरी तरफ एक आम आदमी है, तो ज़ाहिर है कि बाप की ज्यादा वो तारीफी कलमात बोलेगा या उसके कसीदे गाएगा तो बाप का दिल तो टूटेगा ना। मेरा बेटा है, मुझे तो घासी नहीं डालता, तो इसके कसीदे गाए जा रहा है, ठीक है, इसने अगर कोई इसको गिफ्ट दी होगी तो ठीक है। तो मैंने तो जिंदगी भर न सिर्फ गिफ्ट बल्कि लिफ्ट भी दी और गिफ्ट भी दिए, खिलाया पिलाया पाला पोसा यूं खून पसीना एक करके इसको जवान किया। और अब ये दूसरों के फजाइल बयान करते थकता नहीं ना, मेरे को तो घास ही नहीं डालता। तो इस तरह ऐसा लगता है कि वो 1000 और 500 की साड़ी में कुछ समझ पड़ती है। जैसे आगे आप इरशाद फरमाएं, क्योंकि ये कोई फिक़ही मसला बाकायदा इस तरह का नाजुक मसला तो ये बाजार नहीं है, इसलिए मैंने जिसारत कर ली कुछ मारूजात पेश करने की। यानी यूं समझो कि निगरानी शिवरा ने मेरी जबान के अल्फाज छीन लिए। मैं भी इसी तरह कार्य करना चाहता था। वो अपने एक फजीलत पर भी तो आता है ना कि वो नहीं जो 3 अशकाल गार में फंस गए थे, रिवायत में है जो दुआ की कबूलियत के,
तो एक ने जो अपना जो वसीला पेश किया था उस परेशानी से निकलने का, तो उसमें यही था ना कि वो अपने बच्चों या इसको छोड़कर उसने माँ बाप को तरजीह दी थी, ऐसा क्या था। तो मुझे वो खुलासा याद है। तो वो उसका वास्ता दिया कि जो उसने सुलूक किया अपने माँ बाप के साथ, तो उसने सुलूक की बरकत से वो भी पत्थर अपनी जगह से वो गार के मुंह से हिला था। तो मतलब यूं ऐसा महसूस होता है कि अगर इसमें माँ को अगर, क्योंकि हम तो मदनी चैनल पर है ना, और मदनी चैनल पर हमें देखने सुनने वालों की एक तादाद है, तो अगर जैसे कि मैं तो कहता हूं कि अगर ये बच्चों की अम्मी जिसको इसने 1000 रुपए की चीज दी और माँ को 500 की दी ना, तो एक बाअखलाक औरत यानी बच्चों की अम्मी या बीवी को मेरा मशवरा है कि ये ज़हन होना चाहिए कि वो उल्टा अब शोहर को कहती क्या मेरे लिए 1000 की लाए और अम्मी जान के लिए 500 की लाए, मेरी समझ में नहीं आया। आपको आपकी अम्मी के लिए अच्छी महंगी वाली मतलब के कपड़ा लाना चाहिए था, मेरे को आप ये दे देती, मतलब ये मेरे को दे देते, या वो जाकर ये कहते कि ये आपके लिए, ये मेरे लिए। तो मेरा ख्याल है कि इससे इस बहू की मोहब्बत जो सास के दिल में पैदा होगी ना, वो मतलब मदीना मदीना होगी। यानी हम तो मदनी चैनल के जरिए कोशिश करते हैं कि घर अमन का घेवारा बने, और एक जो सूरत जो बयान की जाती है इसके मसले के साथ साथ कुछ वो मदनी फूल भी दिए जाएं कि जवाज जायज और नाजायज होने के साथ साथ एक अखलाकी अकदार, एक अखलाकी रिवायात को भी हम परवान चढ़ाने की कोशिश करें ताकि घर अमन का गहवारा बने। तो ऐसा हो सकता है कि ऐसा हो जाए, हो सकता है कि सास कह दे कि नहीं बेटी मेरी अब बड़ी उम्र गई, अब मैं बूढ़ी, अब ये खुद बोले ना मैं बूढ़िया हो गई हूँ, तो भी चले कि नहीं बेटी मैं अब बूढ़ी हो गई, मैं तो अब ये ऐसा मैंने पहने हुए हैं कपड़े, बेटी ये तुम पहनो, और मेरे लिए मेरा बेटा लाया ना, ये भी तो अल्हम्दुलिल्लाह कितनी, तो यूं मतलब ऐसा का घर का माहौल हो ना, तो बेटे का भी थोड़ा 12 से खून भरे, तो ये अगले महीने फिर कुछ लाएगा, वरना ये पहले में अगर हो गया ना तो फिर ये सेब का पीस भी नहीं लाएगा, एक सेब भी नहीं लाएगा, बोला यार एक सेब पे भी लड़ाई होगी। इसमें असल में बात ये है सब फ़ज़ाइल तो सारे हैं वालिदैन के, और इससे कोई कलाम भी नहीं है। और सैयदी आला हज़रत रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने भी ये इरशाद फरमाया है कि मर्द पर जो है वो सबसे ज़्यादा हक़ माँ का है, फिर उसके बाप का है, ज़ौजा से भी ज़्यादा है। असल सवाल ये था कि भाई जायज़ है, नाफरमानी तो नहीं हो जाएगी। तो ये तो जहाँ तक मसले का ताल्लुक़ है तो यही कहेंगे कि नाफरमानी नहीं है अगर महंगी चीज़ ला कर दी है। और जो आप फरमा रहे हैं और बापा ने इरशाद फरमाया है, तो ये तो वाकई है, तरगीब तो हम दिलाएंगे कि वालिदैन को उम्दा से उम्दा चीज़ पेश करे, वालिदैन को राज़ी रखे, वालिदैन के जो हकूक़ हैं वालिदैन को खिलाता पिलाता रहे, खुश रखे, तब भी जितनी मतलब वालिदैन की खिदमत कर सकता है तब भी कम है। वालिदैन के हकूक़ तो अपनी जगह पर हैं और उसकी हम तरगीब भी दिलाएंगे और दिलाते भी रहते हैं, मदनी चैनल पे भी इसका सिलसिला रहता है। लेकिन जहाँ तक मसले के जवाज़ का ताल्लुक़, जवाज़ या अदम जवाज़ या नाजायज़ होने का ताल्लुक़ है, तो उसमें महंगी या सस्ती के ऊपर इसकी बुनियाद नहीं होगी। फ़र्ज़ किया कि उसकी वालदा खाती 1 रोटी है और बीवी 2 रोटियां खाती है, तो अब अगर वो बीवी को 2 रोटियां ला कर देता है तो इस पे तो नहीं कहा जाएगा कि उसने नाफरमानी की है। या इसी तरीके से और भी बहुत सारे मामलात है, बच्चे को साइकिल लेकर देता है और वो बच्चे की जो है वो साइकिल जो है 4000 की आती है, और वालदा को जो है वो महीने अपना 4-5 महीने बाद एक जोड़ा ला कर देता है, वो 2000 का आता है या 2500 का आता है। तो ये नहीं कहा जाएगा कि इसने बच्चे को जो है वो वालदा पर फ़ौक़ियत दी है। लेकिन जब एक तरह की चीज़ें ख़रीद कर आए तो कोशिश यही करे कि पहले वालदा के सामने रख दे, बीवी का भी यही ज़हन बनाए और वालदा के सामने रख दे और बोले कि जो आपको पसंद है वो अम्मी ले लीजिए और जो आप फरमाएंगी वो मैं अपनी ज़ौजा को दे दूँगा। तो इस तरह ये तरकीब बनाई जा सकती है, लेकिन नाफरमानी वाला पहलू इसमें बहरहाल नहीं होगा। नाफरमानी तो अगर हम भी नहीं कह रहे, वो तो हमने पहले ही आपकी तायद कर दी थी कि वो दिल आज़ारी की सूरत जब होगी तब। लेकिन यह कि जो मुआशरे का हाल है ना वो आपके सामने ही है। वल्लाहु तआला अअलम व रसूलुहु अअलम अज़्ज़ा व जल्ल व सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला।
अस्सलाम वालेकुम। वालेकुमुस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा अमीर अहले सुन्नत से एक सवाल है, बड़े अदब के साथ। हमारी जो इस्लामी बहनें हैं उनका एक मसला बड़ा गंभीर सा मैं समझता हूँ है कि जब वालिद का इंतकाल होता है और विरासत की तकसीम होने का वक्त आता है तो अक्सर देखा ये गया है कि मर्द हजरात यानी भाई वग़ैरह जो है वो बहनों का हिस्सा यानी विरासत से देने से इज्तिनाब बरतते हैं और बहनें बेचारी रह जाती हैं बाज़ सूरत में। तो ऐसी सूरतों में जो भाई हजरात करते हैं उन बहनों के, तो वो उसकी इस्लाम में क्या हैसियत है और वो उनको किस तरह कफ़ारा देना पड़ेगा, या उन बहनों का अगर खुदा ना करे इंतकाल हो जाए या उस भाई का इंतकाल हो जाए जिसने हक़ को गसब किया था, शरई हक़ को, तो उसके सिलसिले में मैं चाहूँगा कि आप कुछ इरशाद फरमा दें और लोगों की भी इस्लाह होगी। बहुत शुक्रिया। किसी भी वारिस को उसकी विरासत से महरूम करना ये नाजायज़ व हराम है, चाहे वो बहन को महरूम करे या भाई को महरूम करे या वालदा को महरूम करे। लेकिन अमूमन ये देखा जाता है कि भाई तो हिस्सा ले लेते हैं और ज़्यादातर महरूम बहनें ही रह जाती हैं। वो शर्मा शर्मी में बहनें अपना हिस्सा मांगती नहीं हैं और जब मांगती हैं तो फिर भाइयों की तरफ से ये बात आती है और उनकी बीवियों की तरफ से ये बात आती है कि अब इसने घर भी हमारा देख लिया, अब इसकी नज़रें घर पर जमी हुई हैं और बहनें शर्मा शर्मी में बेचारी अंदर अंदर घुटती रहती हैं और बाज़ औक़ात इसका इजहार भी करती हैं। भाइयों को ये याद रखना चाहिए कि बहनें चाहे हिस्सा मांगें या ना मांगें, ये विरासत एक ऐसा हक़ है कि जिसको फरमाया गया कि ये विरासत जबरी हक़ है। मुराद ये कि अगर कोई माफ़ करना चाहे तो भी माफ़ ये हक़ नहीं होगा, बहर सूरत उनको देना होगा। और जो जानबूझकर या बग़ैर जाने बूझे उस वारिस को उसके हक़ से महरूम कर दे, हदीस पाक में ये इरशाद फरमाया कि जो वारिस की मीरास देने से भागे अल्लाह तबारक व तआला जन्नत से उसकी मीरास को क़ता फ़रमा देगा, ख़त्म कर देगा। यानी इतनी बड़ी ये इतना बड़ा गुनाह है। तो बाज़ औक़ात मुख्तलिफ़ तावीलें तौजीहें पेश की जाती हैं कि जी वो वालिद के इंतकाल के बाद हमने इसकी शादी पे भी तो इतना ख़र्च कर दिया है, इसको जहेज़ इतना दे दिया है। तो अमूमन अगर इसको भी देखा जाए तो ये तौजीह या तावील दुनियावी तौर पर शायद चल जाए, अगरचे कि ये भी बेकार है कि अमूमन जब भाइयों की यानी बेटों की शादियां होती हैं तो उनसे पूछा जाए कि आपकी शादी पे ज़्यादा ख़र्चा हुआ था या आपकी बहन की शादी पे ज़्यादा ख़र्चा हुआ था। अमूमन बेटों की शादी पे ज़्यादा ख़र्च किया जाता है। अगर वो हिसाब किताब कर लें तब भी ये तौजीह या जो तावील की जाती है ये दुरुस्त नहीं है कि जो है वो शादी करा दी, इनकी परवरिश की, ये सारे जो काम किए हैं तो अल्लाह तबारक व ताला अगर नेक नियति से किए हैं तो अल्लाह ताला इसकी जज़ा अता फ़रमाएगा। लेकिन ये सारे काम करने से उसका हिस्सा ख़त्म नहीं होगा, सवाए ये कि अगर बहन की शादी कराई है तो उससे ये पूछ लिया जाए कि भाई हमारे पास ख़र्च नहीं है, आपका जो हिस्सा बनता है हम वो हिस्सा ख़र्च कर देंगे आपके शादी के मामलात में, तो उसका भी फिर हिसाब किताब किया जाएगा कि कितना ख़र्च हुआ। अगर बचता है तो उसको वापस किया जाएगा। तो इस सूरत में ये शादी वाली तौजीह या तावील चलेगी, वरना ये भी तौजीह या तावील नहीं चलेगी, हिस्सा बहर सूरत देना होगा। अब दूसरा ये कि अगर इसका इंतकाल हो जाए जिसका हिस्सा देना था, तो अब ये हिस्सा जब उसका इंतकाल हो गया तो अब उसके इंतकाल के बाद चूँकि इसका हक़ था इस मकान में या इस विरासत में, तो अब ये हिस्सा उसके वरसा की तरफ मुंतकिल हो गया, अब ये उनके वरसा को देना होगा। इसी तरह अगर देने वाला जो गासिब बनकर बैठा हुआ है, अगर इसने जो है वो नहीं दिया था जानबूझकर या बग़ैर जानबूझे, इल्म ही नहीं था इसका, तो इसके वरसा को चाहिए कि उनका जितना हिस्सा बनता है वो हिस्सा
جن کا مارا گیا ہے ان کو واپس لوٹائیں، اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اگر یہ شخص خود موجود ہے اور اس کو اب پتہ چلا ہے کہ میں نے غلط کیا ہے تو حصہ بھی دے اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ بھی کرے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ مدنی مذاکرہ ہے شریعت کا خزینہ، اخلاق کا تہذیب کا طریقت کا خزینہ، مدنی مذاکرہ ہے، مدنی مذاکرہ، مدنی مذاکرہ ہے، مدنی مذاکرہ۔